रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है द पोइम पैस्चर बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट। आज की इस पोइम में हम इस पोइम की पब्लिशिंग डेट देखेंगे, इसका स्टाइल देखेंगे, स्ट्रक्चर देखेंगे, सेंट्रल आइडिया देखेंगे, थीम देखेंगे। इस पोइम के दो मायने हैं, एक स्पिरिचुअल है, एक वर्ल्डली है। दोनों मीनिंग्स को देखेंगे, इनकी लाइन की ट्रांसलेशन करेंगे, क्रिटिकल एप्रिसिएशन करेंगे, पैराफ्रेजिंग करेंगे, साथ साथ पोइम का इंट्रोडक्शन भी देखेंगे, मीटर को देखेंगे और इस पोइम को थॉरली समझने की कोशिश करेंगे कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट की ये जो पोइम है पैस्चर, उन्होंने क्या इस पोइम में कहा है। पर आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो नोट्स आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नोट्स PDF का लिंक दिया हुआ है। जब आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप मेरी वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहाँ से आप ये नोट्स का PDF डाउनलोड कर सकते हैं। अब शुरू करते हैं पोइम की पैराफ्रेजिंग, साथ इंट्रोडक्शन पहले देख लेते हैं। द पैस्चर पोइम जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी है, ये इनकी एक किताब नॉर्थ ऑफ बॉस्टन जो 1915 के अंदर पब्लिश हुई थी। ये कलेक्शन ऑफ पोइम की एक किताब है और इसके अंदर ये पोइम उन्होंने पब्लिश कराई थी। इस पोइम के अंदर टोटल 8 लाइन्स हैं और 4 लाइन के 2 स्टैंजाज हैं, जिनको हम क्वार्टेन स्टैंजा भी कहते हैं। अगर हम इसकी राइमिंग स्कीम देखें तो ABBCDEEF राइमिंग स्कीम है। अब चेक कर लेते हैं। स्प्रिंग जो है वो अवे से राइम नहीं कर रहा, तो स्प्रिंग A हो गया और अवे B हो गया। अवे आई मे से राइम कर रहा है तो ये BB हो गया और C2 जो है वो किसी से राइम नहीं कर रहा। इस पोइम के अंदर उन्होंने 2 स्टैंजाज यूज़ किए हैं, क्वार्टेन, और जो 4th लाइन है दोनों स्टैंजा की वो एक रीफ्रेन है। रीफ्रेन वो लाइन होती है, वो वर्ड्स होते हैं, वो फ्रेज होती है, वो क्लॉज होती है पोइट्री के अंदर, जो बार बार विदाउट एनी चेंज रिपीट हो रही होती है। इसके अलावा जो मीटर इस पोइम में यूज़ किया गया है वो पहली 3 लाइनों के अंदर IM पेंटामीटर यूज़ किया है। पेंटामीटर से मुराद ये है कि 5 फीट्स हैं इसके अंदर, और IM से मुराद ये है कि पहला अनस्ट्रेस है, दूसरा स्ट्रेस है और ये 5 तक जाता है। लेकिन ये तो 4th लाइन है, इसके अंदर IM टेट्रामीटर यूज़ किया है, यानी कि 4 फीट्स हैं और वही स्ट्रक्चर या वही IM मीटर यूज़ किया है, अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस वाला। इसके अलावा कॉलिक्वल लैंग्वेज इसके अंदर यूज़ की है, लोकली ज़बान, मादरी ज़बान। रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो लोकल ज़बान बोलते थे वो इसके अंदर यूज़ किया है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट का अगर हम इंट्रोडक्शन देखें तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो हैं एक अमेरिकन पोइट हैं। अमेरिकन पोइट होने के साथ साथ अमेरिका में ही पैदा हुए हैं और ये पैदा हुए थे 1874 के अंदर। 1963 के अंदर इनकी डेथ हो गई थी। अमेरिका के बहुत ही मशहूर पोइट हैं और मशहूर अपनी फ़िलोसॉफ़िकल पोइम्स के वजह से हैं। इसके अलावा इनकी पोइम जो है वो ट्रेडिशनल हैं, नेचुरल हैं, एक्सपेरिमेंटेशनल हैं, रीजनल हैं, और इन्होंने कॉलिक्वल लैंग्वेज यानी कि आम ज़बान का इस्तेमाल ज़्यादा किया है अपनी पोइम के अंदर। रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने ये पोइम जब लिखी थी जब वो वर्क करते थे एज अ फार्मर अपनी ही फील्ड्स के ऊपर। इसके अलावा इस पोइम की जो टून है वो कन्वर्सेशनल है, रियलिस्टिक है, रूलर है और इंट्रोस्पेक्टरी है। इस पोइम के अंदर उन्होंने 2 तरह के आइडियाज़ इंट्रोड्यूस कराए हैं। क्रिटिक्स कहते हैं कि 2 तरह के आइडिया मिलते हैं। एक तो वर्ल्डली है ये पोइम, यानी कि ये पोइम नेचर के बारे में है, और एक पोइम ये स्पिरिचुअल नेचर के बारे में है या स्पिरिचुअलिटी के बारे में है। तो दोनों के मीनिंग मैं साथ साथ बताऊंगी। पहले हम इसकी पैराफ्रेजिंग कर लेते हैं और ट्रांसलेशन कर लेते हैं। आई एम गोइंग आउट टू क्लीन द पैस्चर स्प्रिंग। मैं बाहर जा रहा हूँ। रॉबर्ट फ्रॉस्ट किसी से कह रहे हैं, कोई भी हो सकता है, वो उनका लग रहा है कि उनके घर कोई मेहमान आया हुआ, वो उससे कह रहे हैं। आई एम गोइंग आउट टू क्लीन द पैस्चर स्प्रिंग। मैं बाहर जा रहा हूँ झरने को साफ़ करने के लिए जो पैस्चर के करीब है, यानी कि चरागाह पैस्चर को कहते हैं। वहाँ पे जहाँ गायें भैंस बकरियाँ चरती हैं चारे को, उसको पैस्चर कहते हैं। और उसके करीब एक स्प्रिंग है, यानी कि एक झरना है एक पानी का, उसको साफ़ करने के लिए वो कह रहे हैं कि मैं जा रहा हूँ। आई विल ओनली स्टॉप टू रैक द लीव्स अवे। रैक कहते हैं असल में एक मोड़ को, लेकिन वो यहाँ पे कह रहे हैं कि मैं सिर्फ इतनी देर के लिए जा रहा हूँ कि मैं झरने के अंदर जो रैक है, यानी कि एक मोड़ जो आ रहा है झरने के अंदर, वहाँ पे जो पत्ते जमा हो गए हैं उनको हटाऊँगा। एंड वेट टू वॉच द वाटर क्लीन आई मे। और मैं सिर्फ इतनी सी देर के लिए रुकूंगा कि जितनी देर के लिए मैं पत्ते जब हटाऊंगा तो फ़ौरन ही पानी साफ़ हो जाएगा, और साफ़ पानी को बहता हुआ देखूंगा मैं। और जैसे ही पानी साफ़ हो जाएगा क्या करेंगे वो, आई शुडंट बी गॉन लॉन्ग यू कम टू। मुझे इस काम में इतना टाइम नहीं लगेगा, तो ये जल्दी से हो जाएगा और तुम भी मेरे साथ चलो। जो आया हुआ है, जो गेस्ट आया हुआ है, उसको वो ये कह रहे हैं। या यूँ अब इसका दूसरा माइनिंग देख लेते हैं, जो स्पिरिचुअल माइनिंग है, जो क्रिटिक देते हैं, वो ये कहते हैं
کہ رابرٹ فراسٹ کہہ رہے ہیں کہ میں جا رہا ہوں اپنے گناہوں کو صاف کرنے کے لیے. وہ کہتے ہیں اسپرنگ جو ہے یہ ہارٹ ہے اور جو لیوز ہیں پڑے ہوئے اسپرنگ کے اندر وہ ہیں سنس کی طرح, یعنی کہ میں اپنا دل صاف کرنے جا رہا ہوں گناہوں سے, اور میں صرف اتنے حد تک اس کو اتنا ٹائم لگے گا مجھے کہ میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا, بہت ایک چھوٹا سا مومنٹ لگے گا, اور یہ میرا دل جو ہے پانی میرے دل کے اندر جو روح ہے وہ بالکل صاف ستھری ہو جائے گی 2-3 سیکنڈ کے اندر, اور اس میں بالکل ٹائم نہیں لگے گا, اس میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا, اور تم بھی میرے ساتھ چلو, مطلب تم بھی ایسا کرو, تم بھی چلو. یہاں پہ وہ ایز اے پریسٹ کام کر رہے ہیں. پھر وہ کہہ رہے ہیں, کیونکہ ان کا ریلیجن شو ہو رہا ہے, کرسچینٹی کی طرف وہ دعوت دے رہے ہیں, آئی ایم گوئنگ آؤٹ ٹو فیچ دیٹ لٹل کلیف. اب وہ یہاں پہ آپ کو کلیف کہہ رہے ہیں, دوسرے میں معنی عام طور پہ آپ کو سمجھاؤں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں باہر جا رہا ہوں بچھڑے کو پکڑنے کے لیے. فیچ کا مطلب ہوتا ہے جا کے کسی چیز کو کیچ کرنا, اور کلف سے مراد یہاں پہ لٹل کلف سے مراد ہے گائے کا چھوٹا سا بیبی, اس کو ہم بچھڑا بھی کہتے ہیں. دیٹ اسٹینڈنگ بائی دا مدر, جو اپنی ماں کے ساتھ کھڑا ہے. اٹس سو ینگ, جو ابھی بہت جوان ہے. اٹ ٹاٹرز وین شی لکس اٹ ود ہر ٹنگ, وہ ادھر ادھر بھٹکتا ہے جب اس کی ماں اسے اپنی زبان سے صاف کرتی ہے. آئی شوڈنٹ بی گون لانگ, مجھے زیادہ دیر کے لیے نہیں جانا چاہیے. یو کم ٹو, تم بھی میرے ساتھ چلو. اب آپ دیکھیں یہ دونوں لائن ریپیٹ ہو رہی ہیں, لیکن یہ جو ہائفن ہے اس کا تھوڑا سا چینج ہے, میں آپ کو بتاتی ہوں کس طریقے سے. لاسٹ والی 4 لائنوں کے اندر رابرٹ فراسٹ کلف جو ہے وہ ایک ایسے انسان کو کہہ رہے ہیں جو کرسچینٹی سے تھوڑا سا دور ہو گیا ہے, اور وہ مدر کو, گاڈ کو ایز اے مدر کہہ رہے ہیں کہ جو خدا ہے وہ انسان کے ساتھ ہمیشہ ہے, لیکن انسان کبھی کبھی بھٹک جاتا ہے, تو اس کو پکڑنے کے لیے رابرٹ فراسٹ جا رہے ہیں. یعنی کہ کوئی پریسٹ ضروری ہے اس کا رستہ دکھانے کے لیے, یعنی کہ کوئی مولوی ضروری ہے دین سے قریب کرنے کے لیے کسی بھی بندے کو. وہ کہہ رہے ہیں کہ بے شک ماں یعنی کہ خدا ہمارے ساتھ ہر وقت ہے اور ہماری کیئر کر رہا ہے جس طرح ایک مدر کرتی ہے, لیکن اسٹل ہمیں کسی کی ضرورت ہوتی ہے جو ہمیں دین کی طرف یا اسپریچولیٹی کی طرف دوبارہ لے کے آئے. تو رابرٹ فراسٹ یہاں پہ اپنی پوئم کے ذریعے یہ کر رہے ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ پوئم سمجھ آ گئی ہوگی. اس کے اندر پیرافریزنگ یہ دی ہوئی ہے جس میں یہی معنی بتایا ہوا ہے کہ رابرٹ فراسٹ اپنی بیوی سے یا ان کے گھر آئے ہوئے جو مہمان ہیں ان سے وہ یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ انسان کا جو دل ہوتا ہے وہ پانی کے جھرنے کی طرح ہوتا ہے, اور اکثر اسپرنگ گزرنے کے بعد وہاں پہ پتے یا سنس جمع ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ پلوٹیڈ ہو جاتا ہے, لیکن ہمیں اسے وقتاً فوقتاً صاف کرتے رہنا چاہیے, جو کہ بہت ہی مختصر سا کام ہے. بے شک ہم اس طرح ہی ہیں, ایک اتنے معمولی ہیں جس طرح ایک بچھڑا معمولی ہوتا ہے, اور ہمارے ساتھ خدا اسی طرح ہے جس طرح ہماری ماں ہمارے ساتھ ہوتی ہے اور ہمیں ہمیشہ گائیڈنس دیتی رہتی ہے, لیکن سٹل ہمیں کسی اونر کی ضرورت ہوتی ہے, کسی پادری کی ضرورت ہوتی ہے, کسی مولوی کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ ہمیں صحیح رستہ دکھائے. اس پوئم کے اندر رائم بھی یوز کیا ہوا ہے, میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں, ٹون بھی بتا چکی ہوں. فگریٹو لینگویج کا بہت زیادہ استعمال کیا گیا ہے. پیسچر جو ہے وہ پوری دنیا کو سمبلائز کر رہا ہے. اس کے علاوہ جو اس کے اندر لیوز پڑے ہوئے ہیں وہ سنس کو شو کر رہے ہیں, اور جو لیوز ہیں وہ سنس کو شو کر رہے ہیں ہمارے ہارٹ کے اندر. اور ویٹ ٹو واچ دا واٹر کلین, جب پانی صاف ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے ہماری جو روح ہے وہ گناہوں سے پاک ہو جاتی ہے. اور جو لٹل کلف ہیں وہ لوگوں کو ظاہر کرتے ہیں جو ویک فیتھ رکھتے ہیں. مدر سمبلائز کر رہا ہے گاڈ کو, اور ٹاٹا اس کا مطلب ہے کہ جب وہ اسے لک کرتی ہے تو وہ بھٹکتا رہتا ہے. اور اس کے علاوہ جو خدا ہے وہ ہر وقت تو موجود ہے, لیکن ہمیں پھر بھی انلائٹمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے. امیجری پوری پوئم ہی امیجری کے اوپر بیس کرتی ہے, اور پوئم کے اندر جہاں آئی یوز کیا ہے, جو فرسٹ لائن کے اندر یوز کیا ہے, اس سے مراد رابرٹ فراسٹ خود ہیں جو کہ ایک ٹیچر ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں خدا کی طرف جا رہا ہوں تو تم بھی میرے ساتھ چلو. جو سینٹرل آئیڈیا ہے اس پوئم کا وہ یہی ہے کہ وہ خدا کے راستے کی طرف بلا رہے ہیں. امید ہے کہ آپ کو آج کی پوئم سمجھ آ گئی ہوگی. جو پوئم کے نوٹس ہیں وہ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں ایک لنک دیا ہوا ہے PDF کے نوٹس کا, وہاں سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اس کے علاوہ رابرٹ فراسٹ کی ایک اور پوئم جو ایگزام میں بہت امپورٹنٹ ہے جس کا نام ہے ٹفٹ آف فلاور, وہ بھی اینڈ اسکرین پہ شو بھی ہوگی, ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک دیا ہوا ہے, اور اوپر آئی کارڈ میں بھی شو ہو رہا ہوگا, وہ بھی آپ ضرور دیکھیں. اس کے نوٹس بھی اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں موجود ہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.